बुर्ज अमल वालों के लिए ये हफ्ता मुतात रहने का वक्त है। सेहत के हवाले से मामूली तकलीफ या थकन महसूस हो सकती है, आराम ज़रूरी है। ग़िज़ाई बेहतियाती से मैदे के मसाइल मुमकिन है, कोशिश करें कि एहतियात बरतें। मुआशी मामलात में गैर मुतवक्का तब्दीलियाँ मुमकिन है, पैसा आ सकता है। नई माली मुआहदों में जल्दबाजी से गुरेज करें। कारोबारी अफराद के लिए ये हफ्ता औसतन सुस्त रहेगा, मुस्तकिल मिजाजी से आपको फ़ायदा होगा। दोस्ताना तल्लुकात में किसी गलत फहमी का इम्कान है, बुर्दबारी से बात करें। अज़दवाजी मामलात में तनाव महसूस हो रहा है, लेकिन मोहब्बत और तवज्जो हालात बेहतर कर सकती है। अकेलापन महसूस होने का रुझान बढ़ सकता है। सोशल सरगर्मियों में हिस्सा लें। सफ़र के इम्कान हैं, मगर सफ़र के दौरान एहतियाती तदाबीर लाजमी अपनाएं। तलीमी मामलात में तवज्जो की कमी महसूस हो रही है, दिलजमी से सीखने की कोशिश करें। रूहानी या बातनी दिलचस्पियों में इजाफा होगा, पुरअसरार अलूम की तरफ रग़बत बढ़ेगी। किसी पुराने दोस्त से गैर मुतवक्का मुलाकात खुशगवार साबित हो सकती है। बरोज़ मंगल गोश्त लाजमी सदका करें। बुर्ज शोर के लिए ये हफ्ता शुरू से ही तल्लुकात में एहतियात का मुज़ाहरा करने का वक्त रहेगा। सेहत के मामलात में तवानाई की कमी महसूस हो रही है, नींद की कमी की वजह से परेशान रह सकते हैं आप। नज़ला ज़ुकाम या एलर्जी जैसे मामलात को आपको फेस करना पड़ सकते हैं। माली तौर पर यह हफ्ता कुछ बेहतर है, कुछ पुराने कर्जे वापस मिलते नज़र आ रहे हैं। नई सरमायाकारी के लिए मुनासिब मौके मिल सकते हैं। रोज़गार के मतलाशी अफराद के लिए ये हफ्ता बहुत अच्छा साबित होगा, इन्हें अच्छी खबर मिल सकती है। अज़दवाजी ज़िंदगी में हम माहिंगी रहेगी, शरीक हयात की तवज्जो हासिल रहेगी। रोमानवी तल्लुकात में कुर्बत बढ़ेगी, मगर हसद या जिद से बचना होगा। रकाबत का एहसास हो सकता है। घरेलू माहौल पुरसुकून रहेगा, मगर किसी बुजुर्ग की सेहत की खराबी से आप परेशान हो सकते हैं। सफ़र के लिए ये एक बेहतरीन वक्त है, ख़ास तौर पे अगर सफ़र मुख्तसर सा है तो आपको बहुत फ़ायदा होने वाला है। बरोज़ जुमा चीनी लाजमी सदका करें। बुर्जोज़ा वालों के लिए ये हफ्ता औसतन रहेगा। सेहत में थकन या नींद की कमी महसूस हो सकती है, आराम पर खसूसी तवज्जो दें। गले या सांस की हल्की तकलीफ हो सकती है, ठंडी चीज़ों से परहेज करें, सिगरेट से बचें। पैसे के मामलात में हालात बेहतर होंगे, मगर फजूल खर्ची से एहतियात बेहतर है। नौकरी या कारोबार में नया मौके मिल सकते हैं, होशियारी फ़ायदेमंद साबित रहेगी। शोहर या बीवी से छोटी बात पर नाराज़गी हो सकती है, बातचीत से हल निकालें। दोस्तों से मिलना अच्छा लगेगा, पुराना दोस्त याद आ सकता है। सफ़र का इम्कान है जो आपके लिए खुशी लाएगा। दिल किसी इबादत या सुकून वाले काम की तरफ माइल रहेगा। बरोज़ बुध सब्ज़ चीज़ का सदका लाजमी करें। बुर्ज सरतान के हामिल अफराद के लिए इस हफ्ते नरमी, सब्र और मोहतात रवैया अपनाना लाजम है। सेहत में थोड़ी कमज़ोरी या पुरानी बीमारी का दोबारा असर हो सकता है, आराम ज़रूरी है। खाने पीने में एहतियाती मैदे के मसाइल पैदा कर सकती है। पैसे के मामलात में हालात बेहतर रहेंगे, मगर हर फैसला सोच समझ कर करें। नौकरी या कारोबार में कोई पुराना मसला दोबारा सामने आ सकता है। घर के माहौल में थोड़ा तनाव हो सकता है, मगर आपकी नरमी हालात संवार सकती है। शोहर या बीवी से रिश्ता मजबूत होगा, मगर छोटी छोटी बातों को नज़रअंदाज करना बेहतर रहेगा। दोस्ती में पुराने झगड़े ख़त्म हो सकते हैं, सुलह की कोशिश कामयाब होगी। दिल इबादत या दुआ की तरफ मार रहेगा, और इस हफ्ते आप कोई सदका जारिया का काम करते नज़र आते हैं। बरोज़ संवार अजनास बहते पानी में लाजमी डालें। बुर्ज असद वालों का ये हफ्ता एतमाद, एहतियात और समझदारी से गुजरने वाला है। सेहत में बेहतरी के आसार है, मगर गर्मी या थकन से जिस्म पर असर पड़ सकता है। खुराक में तवाज़ुन रखें, मैदे या ब्लड प्रेशर के मसाइल का सामना करना पड़ सकता है। पैसे के मामलात में मोहतात रहें, फजूल खर्ची से बचें। नए सरमायाकारी या कर्ज लेने से गुरेज करें, वक्त साजगार नहीं है। कारोबार या नौकरी का दबाव आप पे रहेगा। अज़वाजी ज़िंदगी में किसी बात पे इख्तलाफात हो सकते हैं, नरमी से बात करना बेहतर साबित होगा। दोस्तों से मुलाकात रहेगी, हसद करने वाले खुल के आपके सामने आ सकते हैं। इस हफ्ते आपको बरोज़ हफ्ता बाजरा अशरात को लाजमी सदका करना चाहिए। बुर्ज शुमला वालों के लिए ये हफ्ता मसरूफ, मगर नताइज के लिहाज से उम्मीद अफजा है। सेहत में बेहतरी रहेगी, मगर पीठ या कंधे के दर्द का इम्कान हो सकता है। ज़हनी थकन महसूस हो सकती है, नींद और सुकून पर तवज्जो देना ज़रूरी है। माली हालात बेहतर रहेंगे, कर्ज वापस मिल सकता है। नौकरी या कारोबार में तरक्की और नई जिम्मेदारियों का इम्कान है। घर के माहौल में सुकून रहेगा, किसी अजीज़ की खुशखबरी मिल सकती है। अज़दवाजी रिश्ते में हम आएंगी बढ़ेगी, शरीक हयात से ताउन मिलेगा। रोमानवी मामलात में दिल खुश रहेगा, मगर बोलते वक्त एहतियात बरतें। मजहबी कामों में बढ़ चढ़ के आप
حصہ لیتے نظر آتے ہیں۔ بروز بدھ سبز چیز کا صدقہ لازمی کریں۔ برج میزان والوں کے لیے یہ ہفتہ توازن، برداشت اور سمجھداری کا وقت ثابت رہے گا۔ صحت میں بہتری رہے گی، سر درد اور آنکھوں کی تکلیف ممکن ہے۔ روزمرہ کے معاملات میں سستی نقصان دہ ثابت ہو سکتی ہے۔ مالی حالات بہتر رہیں گے، فضول کاموں میں پیسے خرچ مت کریں، احتیاط کریں۔ کاروبار یا ملازمت میں کسی قریبی شخص کی مدد میسر رہے گی۔ ازدواجی تعلقات میں محبت بڑھ جائے گی، پرانی شکایتیں ختم ہو جائیں گی، غلط فہمیاں دور ہو جائیں گی۔ دوستوں کے ساتھ اچھا وقت گزر سکتا ہے، پرانے دوست واپس زندگی میں آ سکتے ہیں۔ ہو سکتا ہے کہ اس ہفتے آپ اپنا سفر ملتوی کر دیں۔ سفر ملتوی کرنا ہی آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا۔ بروز جمعہ چینی لازمی صدقہ کریں۔ برج اکرم والوں کے لیے یہ ہفتہ جذبات، احتیاط اور فیصلوں میں توازن قائم رکھنے کا وقت ہے۔ صحت کے حوالے سے نزلہ، زکام، بخار جیسی علامات ہو سکتی ہیں۔ خود کو محفوظ رکھیں اور اچھی خوراک کا بندوبست کریں۔ پیسے کے معاملات میں محتاط رہیں، کوئی غیر ضروری خرچ پریشانی دے سکتا ہے۔ کاروباری یا نوکری میں کسی اہم فیصلے کا وقت ہے، جلد بازی نہ کریں۔ حاسدین کو کامیاب ہونے کا موقع مت دیں۔ ازدواجی زندگی میں احتیاط برتیں کہ بوجہ شک آپ کی ازدواجی زندگی اس ہفتے اچھی گزرتی نظر نہیں آ رہی۔ صبر و تحمل سے اپنا دفاع کریں، اپنی بات کو کلیئر کریں، غصے سے پرہیز کریں۔ ان لا سے جڑے معاملات سے دور رہیں۔ پرانے دوست حاسد بن کے آپ کے سامنے آ سکتے ہیں، اپنا راز کسی سے بھی شیئر مت کریں۔ بروز منگل گوشت لازمی صدقہ۔ برج قوس کے لیے یہ ہفتہ نئے تجربات اور محتاط رویے بھرا ثابت ہوگا۔ صحت بہتر رہے گی، کھانے پینے میں بے احتیاطی مت کریں، کچھ جگر کے مسائل آپ کے ساتھ چل سکتے ہیں۔ مالی معاملات میں بہتری آئے گی، پرانا قرض واپس مل سکتا ہے۔ نوکری یا کاروبار میں کامیابی کا امکان ہے۔ حسد کرنے والے کھل کے سامنے آئیں گے۔ ازدواجی زندگی میں معاملات بہتر رہیں گے، شریک حیات کا تعاون میسر رہے گا۔ دوستوں میں اعتماد بڑھے گا، کوئی پرانا دوست بھی مل سکتا ہے اور کوئی پرانا دشمن بھی کھل کے سامنے آ سکتا ہے۔ حاسدین کی ریشہ دوانیاں کامیاب ہو سکتی ہیں۔ بروز ہفتہ باجرہ حشرات کو بطور صدقہ ڈالیں۔ برج جدی والوں کے لیے یہ ہفتہ ذمہ داریوں بھرا ثابت ہوگا، تحمل کا مظاہرہ کرنا پڑے گا۔ صحت بہتر رہے گی، کمر درد اور ٹانگوں کا کوئی مسئلہ بن سکتا ہے۔ زیادہ کام کی وجہ سے آپ کی نیند ڈسٹرب ہو سکتی ہے۔ پیسے کے معاملات میں استحکام رہے گا، پرانی رقم ڈوبی ہوئی واپس مل سکتی ہے۔ گھریلو ماحول بہتر رہے گا، کسی عزیز رشتہ دار خصوصاً ننیالی رشتہ دار کی بات آپ کو بری لگ سکتی ہے۔ محبت کے معاملات میں سنجیدگی بڑھے گی، لوگوں سے تعلق مضبوط ہوں گے۔ پراسرار علوم کی طرف آپ کی رغبت بڑھ سکتی ہے۔ ہو سکتا ہے کہ اس ہفتے آپ کو نظر بد کا سامنا کرنا پڑے، تو کوشش کریں کہ اپنے ستارے سے جڑا صدقہ جو کہ گائے کو پالک ہے یا کووں کو من پسند خوراک ہے وہ لازمی اس ہفتے ڈالیں۔ برج دلو والوں کے لیے یہ ہفتہ نئے خیالات اور جذباتی توازن بھرا ثابت ہوگا۔ صحت بہتر رہے گی، بے خوابی کا سامنا تو رہے گا۔ خوراک میں احتیاط ضروری ہے، خاص طور پہ تلی ہوئی چیزوں سے پرہیز کریں ورنہ آپ کا گلا خراب ہو سکتا ہے۔ پیسوں کے معاملات میں محتاط رہیں، غیر متوقع اخراجات ممکن ہیں۔ نوکری یا کاروبار میں نئی ذمہ داری مل سکتی ہے، عزت میں اضافہ ہوگا، گھر کا ماحول خوشگوار رہے گا۔ کوئی دور دراز کے رشتہ دار کی طرف سے اچھی خبر آئے گی۔ ازدواجی زندگی کو بہتر کرنے کی کوشش کریں، بات چیت فائدہ مند ثابت ہوگی۔ کوئی حاسد آپ کو کمزور کرنا چاہتا ہے، اس کی ریشہ دوانیاں کھل کے آپ کے سامنے آئیں گی۔ ہو سکتا ہے کہ آپ سفر ملتوی کر دیں۔ بروز ہفتہ آبی مخلوق کو ملی جلی اجناس ڈالیں۔ برج حوت والوں کے لیے یہ ہفتہ جذباتی، تخلیقی اور ذہنی سکون کی تلاش سے بھرپور ہے۔ صحت اوسطاً بہتر رہے گی، گلے کی خرابی کی وجہ سے بخار ہو سکتا ہے۔ ٹھنڈا پانی یا ٹھنڈی چیزوں سے پرہیز کریں، نزلہ یا گلا خراب ہو سکتا ہے۔ مالی معاملات میں بہتری کا امکان ہے، رقم مل سکتی ہے، کاروبار یا ملازمت کے نئے موقع مل سکتے ہیں۔ آج ازدواجی تعلق میں نرمی آپ کے رشتوں کو مضبوط کر رہی ہے، محبت کے رشتے میں گہرائی بڑھ رہی ہے۔ گھریلو ماحول پرسکون رہے گا، دور دراز کے رشتہ دار کی طرف سے سفر کا بلاوا آ سکتا ہے۔ اس ہفتے آپ کو ایک لمبا سفر کرنا پڑے گا۔ معاشی معاملات بہتر رہیں گے، ازدواجی معاملات بہتر رہیں گے اور جمعرات کے بعد آپ کی صحت بھی بہتر رہے گی۔ آپ سب کے لیے بہت ساری دعائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔